इंडिपेंडेंट उर्दू के नाजरीन को हारून रशीद का आदाब। आज हम जिस मौजू पे बात कर रहे हैं वो पाकिस्तान में काफ़ी पिछले 10 सालों से काफ़ी उसमें फैलाव आया है और बड़ा रेगुलरली बाकायदगी के साथ मुख्तलिफ़ मुल्क के हिस्सों में हो रहे हैं, और वो हैं अदबी और लिटरेरी फेस्टिवल्स। अभी गुज़िश्ता दिनों कराची में भी दूसरा अदबी फ़ेस्टिवल जो है वो मुनक़िद हुआ। तो ये जो फेस्टिवल्स मुनक़िद होते हैं, इनकी साइंस ये कितना मुश्किल काम है और किस तरह से होता है, उसके लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अमीना सैयद साहिबा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में मेरे ख़्याल में ये फेस्टिवल्स का कल्चर जो है वो शायद आपने ही इंट्रोड्यूस करवाया है और आप ही उसकी रूह रवां हैं, तो ज़बरदस्त काम है। लेकिन हमें ये बताएं कि ये आइडिया आया कैसे था और फिर ये कैसे पिछले 10 सालों में सफ़र कैसा रहा आपका? वो असल में मुझे बहुत अरसे से इस बात का बहुत अफसोस होता था कि जो हमारे अदीब हैं और राइटर्स हैं जो दुनिया में किसी से कम नहीं हैं, कि उनको वो शोहरत और वो इज़्ज़त नहीं मिलती थी। और इसी दौरान मैं 2009 में जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल गई थी और वहाँ मैंने देखा कि ये जो इनके जो हिंदुस्तान के जो अदीब हैं कि किस तरह उनको ट्रीट किया जा रहा है, बिल्कुल सेलिब्रिटीज़ की तरह। तो फिर मैंने सोचा कि मैं भी यही पाकिस्तान जाके करूँगी। तो चुनाचे 2010 से मैंने शुरू की लिटरेचर फेस्टिवल्स, और फिर मैंने कोई 14 की पाकिस्तान में, कराची में, इस्लामाबाद में, एक लंदन में की, और फिर मैंने अब ये अदब फेस्टिवल शुरू की है पिछले साल से। ये एक बिल्कुल ही समझिए पाकिस्तानी एफ़र्ट है, और इसमें कोई हम कोशिश ये करते हैं कि थोड़ी सी तब्दीलियाँ लाएं, क्योंकि मेरा मकसद ये था, ये नहीं कि मैं करती रहूं फेस्टिवल्स, मेरा मकसद ये था कि एक हम मॉडल क्रिएट कर दें और सबको दिखा दें, और फिर लोग उसको आगे ले जाए, एक तहरीक शुरू हो जाए। तो आप नहीं समझती कि कुछ लोगों का ये भी कहना है कि बहुत ज़्यादा होने लगे हैं और बहुत तवातुर के साथ और बहुत जल्द जल्द होने लगे हैं? मेरा ये ख्याल है कि जितने हो रहे हैं कम हैं, क्योंकि हमें ये इस किस्म की सकाफ़ती यहाँ और अदबी महफ़िलें करनी बहुत ज़रूरी है। कराची 2.5 करोड़ का शहर है, यहाँ तो रोज़ एक होनी चाहिए, तो जितनी होंगी कम है। लेकिन मुझे इस बात की खुशी है कि ये हो रही हैं और पूरे पाकिस्तान में हो रही हैं। तो ये जो पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया को शायद चाहिए था कि इस तरह की चीज़ें, जो सेशंस आप करवाते हैं, जो टॉपिक सेलेक्ट करते हैं, उनको करना चाहिए था, लेकिन वहाँ नहीं हो रहा, तो वो कमी पूरी करने की कोशिश। मीडिया का तो खैर मीडिया हमें बहुत सपोर्ट कर रहा है, और मीडिया की वजह से इतने यहाँ हज़ारों की तादाद में लोग आ जाते हैं। लेकिन मीडिया भी ऐसे करने चाहिए उनको, इस किस्म के उनका भी मसला, हमारा भी मसला है कि स्पॉन्सर्स का, कि हम भी, ये बिल्कुल मुफ्त है हमारी फेस्टिवल क्योंकि हम चाहते हैं कि हर जगह से लोग आएँ और खुल के आएँ, तो इसलिए हमारे ज़रा मोहताजी हो जाती है कि हमारे स्पॉन्सर्स पे। इसी तरह मीडिया भी देखते हैं कि उनकी क्या रेटिंग आ रही है, उनके स्पॉन्सर किस किस्म के प्रोग्राम चाहते हैं। वहाँ तो पॉलिटिक्स ज़्यादा डोमिनेंट है, वो शायद बिकती ज़्यादा है, तो इसलिए वो होता है। बट ये बताएं कि इस तरह के ये अदबी करवाना फाइनेंशियल, जैसे आपने कहा, मुश्किल होता है स्पॉन्सर्स को, तो पाकिस्तान जैसे मुल्क में कन्विंस करना कितना मुश्किल है या आसान? मेरे ख़्याल में जो अदबी फेस्टिवल करने में जो सबसे मुश्किल काम है वो फ़ंड रेजिंग है। बहुत ज़्यादातर जो हमारा वक्त और एफ़र्ट लगता है फ़ंड रेजिंग में लगता है। प्रोग्राम, हालांकि जो बहुत वक्त लगना चाहिए प्रोग्राम बनाने में, और मैं दरख्वास्त ही कर सकती हूँ कि जो हमारा कॉर्पोरेट सेक्टर है या जो हमारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं कि ये हमें सपोर्ट करें, कल्चर डिपार्टमेंट सपोर्ट करे, एक किस्म की हमें एनुअल ग्रांट दे दे, ताकि हमें इतनी एरिया ना घिसनी पड़े फ़ंड रेजिंग के लिए। तो स्पॉन्सर्स जो हैं प्राइवेट सेक्टर से ही ज़्यादा आपको मिलते हैं अब तक? तो 100% प्राइवेट सेक्टर, और थोड़ा बहुत डिप्लोमेटिक सेक्टर से भी हमें, इस साल हमें जर्मनी ने बहुत सपोर्ट किया। तो इसका मकसद क्या होता है जब आप लोग प्रोग्राम बना रहे होते हैं, सेशंस डिसाइड कर रहे होते हैं, टॉपिक डिसाइड कर रहे होते हैं, तो बेसिक सोच क्या होती है कि इस सेशन में से या इस टॉपिक में से हमने क्या निकालना है? इस तरह जी, एक तो ये है कि हम ये चाहते हैं कि जो हमारे अदीब हैं और नई नई किताबें जो आ रही हैं कि उनको हम सबके सामने लाएं, तो हम किताबों की रूनुमाई बहुत करते हैं। और फिर हम चाहते हैं कि जो हमारे जो नौजवान हैं उनके लिए ऐसे सब्जेक्ट्स हों कि जिसमें वो आएँ,
اس سال ہم نے کیے تھے ان کے لیے، نوجوانوں کے لیے، کہ اسٹوڈنٹس یونینز ہونی چاہیے یا نہیں، اور بہت ہی گرما گرم سیشن ہوا وہ. اور جو آج کل جو ایشوز ہیں، جو حالات ہیں، سیکشل ہراسمنٹ آج کل بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے، اس پہ سیشن ہوا. اور اکانومی پہ ہمارے 1-2 سیشنز ہیں، بک لانچز ہیں، اور لوگ کامیڈی بہت پسند کرتے ہیں، قوالی بہت پاپولر ہوتی ہے. لیکن اس کے علاوہ جو ہماری جو پینل ڈسکشنز بہت پسند کیے جاتے ہیں، کافی اس میں نہ صرف شرکت ہوتی ہے بلکہ سوال جواب بہت. لیکن ایک الزام یہ بھی ہے کہ یہ بڑا ایلیٹسٹ قسم کا ایونٹ ہے اور بڑے ٹاپ کلاس کے بڑے پڑھے لکھے لوگ ہی آتے ہیں. جو مڈل سوسائٹی ہے یا جو لوور سوسائٹی ہے اس کی ریپرزنٹیشن یا اس کو اتنا وہ نہیں ملتا. اصل میں اسی لیے ہم یہ آرٹس کاؤنسل میں ہم کر رہے ہیں، کیونکہ آرٹس کاؤنسل میں آنا بہت آسان ہے. ساری بسیں یہاں آتی ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ یہاں آتی ہے، اور یہ ایک بہت ہی زبردست پبلک سپیس ہے کراچی کی. تو یہاں کسی کو آنے میں کوئی جھجک نہیں ہے، اسی لیے ہم ٹکٹ بھی نہیں رکھتے ہیں. آتے ہیں لوگ، میں یہ ایلیٹ تو آتے ہیں لیکن اور ہر طبقے سے لوگ آتے ہیں. لیاری سے لوگ بہت آئے ہیں اور ہر عمر کے لوگ آتے ہیں، نوجوان. ہمارا اصل مقصد یہ ہے کہ یہ پورے کراچی اور بلکہ پورے سندھ سے بھی لوگ آئے ہیں، سب کے لیے یہ ایک اوپن ایونٹ ہے. فیوچر کا کیا سوچتی ہیں؟ اس کو مزید کیسے آگے لے کے جانا چاہیے؟ اگر وسائل ہوں آپ کے پاس تو اس میں کیا جی مزید کیا کر سکتی ہیں آپ؟ اس کو کیسے improve کر سکتی ہیں؟ جی ہاں، وہی وسائل پہ ہے بہت محتاجی، لیکن میرا یہ ارادہ ہے کہ اس میں ہم انٹریکٹیو سیشنز اور کریں گے. اور دوسرا یہ ارادہ ہے، اس سال ہم نے کریٹیو رائٹنگ ورکشاپ کی تھی 4 دن جو چلی، عامر حسین اور شہریار شیخ نے کی تھی، بہت مقبول ہوئی. اور اب ہم کچھ ایسے چھوٹے چھوٹے ایونٹس کریں گے، بجائے اس کے کہ ایک بہت بڑی ادبی فیسٹیول وہ بھی ہوگی، لیکن بیچ میں چھوٹے چھوٹے ایونٹس ہوں گے. اب ایک ہم کرنے والے ہیں بولتے افسانے. یہ ٹی وی 1 میں تسلیمہ طاہر نے کوئی 100 افسانوں کو لے کر ان پہ ڈرامے بنائے، حالانکہ اس طرح بنائے کہ ان کے جو افسانے کے جو الفاظ ہیں بالکل نہیں بدلا، انہی الفاظ میں. اس کی ہم فیسٹیول کریں گے. ایک ہم کراچی کا پہلی دفعہ ہم یہ کر رہے ہیں لٹریری ٹور، تو وہ کراچی کے لٹریری ٹورس کریں گے. جو کتابیں ہیں جو کراچی کے بارے میں ہیں یا کراچی کا ذکر ہے وہ جگہیں دکھائیں گے، یا جو ہمارے ادیب یہاں رہے تھے ان کی جگہیں دکھائیں گے. تو یہ ادب فیسٹیول صرف کراچی تک محدود ہے یا باقی پاکستان؟ ابھی میں سوچ رہی ہوں اور بھی ملک میں لے جانے، شہروں میں لے جانے کا. 20 جون کو ہم لندن میں کر رہے ہیں یہ فیسٹیول، جس میں کی نوٹ اسپیکر ہیں اردن کے شہزادہ حسن بن طلال، وہ آئیں گے، اور ان کی بیگم شہزادی ثروت بھی آئیں گی. اس میں بولیں گے، ان کے سیشنز ہیں. تو پاکستان میں بھی اور جگہ لے جائیں گے، اور ابھی فی الحال تو لندن لے جا رہے ہیں. 20 جون کو ہم کر رہے ہیں لندن میں. اور اس میں خواتین کو آپ جب پلان ہوتا ہے تو ہوتا ہے جو انڈر سروڈ آڈینسز ہیں، نوجوانوں کی تو آپ نے بات کی، لیکن خواتین کے جو ایشوز ہیں، جیسے آپ نے کہا ایک سیکشول پہ تھا، لیکن ان کے مسائل کافی زیادہ ہیں. تو کوئی فیمیل ایکسکلوسیو سا ہو یا اس طرح کا کوئی؟ ایکسکلوسیو تو نہیں ہے، لیکن فیمیل، جیسے ہم ایک سیشن ہے ویمن پارلیمنٹیرینز، اور اس پہ ہے. پھر لاز پہ بھی ہے کہ خواتین کے لیے جو لاز ان کے، وہی ہراسمنٹ کے بارے میں یا اور طریقوں سے. تو کافی ہے، لیکن ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہمارے مینلز نہ ہوں کہ صرف مرد ہوں پینل میں. ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہر پینل میں خواتین اور مردوں کا برابر شرکت ہو. امینہ جی، انڈیپینڈنٹ کے ساتھ بات کرنے کا بہت بہت شکریہ. اور یہ جو فیسٹیولز کا کلچر شروع ہوا ہے، اس کو اسی طرح بڑھنا چاہیے، کیونکہ بات چیت سے ہی مسائل حل ہوتے ہیں. ایک دوسرے کی بات سنی جاتی ہے، جو برداشت کا مادہ ہے وہ ایک دوسرے میں پیدا کیا جاتا ہے. تو یہ اس طرف ایک میرے خیال میں مثبت پیش رفت ہے. اجازت دیجیے، خدا حافظ.